कमडान उर्दू चैनल में आपका खैर मकदम और इस्तकबाल करते हैं। कमडान उर्दू चैनल के नाज़रीन को मेरा मोहब्बत भरा आदाब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं क्लास इंटरमीडिएट के तलबा की खिदमत में चकबस लखनऊ की मशहूर मारूफ गदर नहीं मंजूर जीना रोशना से चार अगर होकर की परफेक्ट और जामे तशरीह लेकर तलबा की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन की बटन को जरूर दबाएं जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलती रहे। आइए चकबस्त लखनऊ के एक मशहूर मारूफ शेर से अपने सफर का आगाज करते हैं। कभी शायर चकबस्त ने कहा था, उसको नाकदरी आलम का सिला कहते हैं, मर चुके हम तो जमाने ने बहुत याद किया। आइए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं गदर नंबर 2 के पहले शेर पर। अरे नहीं मंजूर जीना रोशना से चार अगर होकर, रहेगा पास गैरत पर दए जख्म जिगर होकर। तशरीह देखिए, चकबस्त कहते हैं कि मुझे अपने मुआलिज का एहसान मंद होकर जीना बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। मुझे अपने मुआलिज का एहसान मंद होकर जीना बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। मेरी गैरत मुझे कभी इजाजत नहीं देगी मेरी गैरत मुझे कभी भी इजाजत नहीं देगी कि मैं अपने जिगर के जख्मों को दूसरे को दिखाऊं। यही उस कैफियत को गालिब ने अपने अशार में यूं कहा है, दर्द मिन्नत कश दवा न हुआ, दर्द मिन्नत कश दवा न हुआ, मैं न अच्छा हुआ बुरा न हुआ। शायर कहना चाहता है कि हमें चारागर का एहसान लेकर जीना गवारा नहीं है। हमें चारागर का एहसान लेकर जीना गवारा नहीं है। हमारी गैरत ही खुदा के करम से खुद जख्म को आराम करने का सबब बन जाएगी। हमारी गैरत ही खुदा के करम से, खुदा के फजल से खुद जख्म को आराम करने का सबब बन जाएगी। शेर नंबर 2 देखिए, एक कफस की आड़ से महरूम है हम आशियां कैसा, कफस की आड़ से महरूम है हम आशियां कैसा, पड़े हैं दूर सहने बाग से बेबाल पर होकर। तशरीह, चकबस्त कहते हैं कि एक जख्मी परिंदा कह रहा है कि मैं जख्मी हालत में बाग में पड़ा हुआ हूँ, मेरे पर शिकस्ता हो चुके हैं, ना मैं उड़ सकता हूँ ना ही अपनी हिफाजत कर सकता हूँ। चकबस्त कहते हैं कि जख्मी परिंदा कह रहा है कि मैं जख्मी हालत में बाग में पड़ा हुआ हूँ, मेरे पर शिकस्ता हो चुके हैं, ना मैं उड़ सकता हूँ और ना ही अपनी हिफाजत अब कर सकता हूँ। आशिया की अमान कैसी, मुझे तो कैद खाने की आड़ भी मुयस्सर नहीं है। आसिया की आड़ कैसी, अमान कैसी, मुझे तो कैद खाने की आड़ भी अब मुयस्सर नहीं है। मैं वही रहकर अपना वक्त गुजार लूं। यानी आशियाना होता तो मैं अपना वहां पर वक्त अच्छी तरह गुजार सकता था। हमें आशियाने की ऐश-इशरत से क्या मतलब, हमें आशिया के ऐश-इशरत से क्या मतलब, हम तो सहन चमन से बहुत दूर कैद की जिंदगी बसर कर रहे हैं। हमें आशिया के ऐश-इशरत से क्या मतलब, हम तो सहन चमन से बहुत दूर कैद की जिंदगी बसर कर रहे हैं। शेर नंबर 3 है, आदम से आए थे दुनिया में क्या मालूम था हमको, आदम से आए थे दुनिया में क्या मालूम था हमको, रहेगा साथ सौजा जिंदगी का दर्द सर होकर। तशरीह देखिए, सकबस्त कहते हैं कि हम आलमे अरवाह से इस दुनिया में जब हमें भेजा गया, आलमे अरवाह से इस दुनिया में जब हमें भेजा गया, अदम से आए थे यानी आलमे अरवाह से इस दुनिया में जब हमें भेजा गया तो मुझे इस बात का इल्म नहीं था कि दुनिया में आकर दुनिया के माया जाल में इस तरह फंस जाऊंगा। मैं दुनिया में आकर दुनिया के माया जाल से इस तरह फंस जाऊंगा कि जिंदगी मेरे लिए अजीरन बन जाएगी, यानी जिंदगी हमारे लिए दर्दसर बन जाएगी। दुनिया में आकर मुख्तलिफ जिम्मेदारियों का सामना भी करना पड़ेगा। इन जरूरतों को पूरा करना भी किसी दर्द सर से कम नहीं है। चकबस्त कहते हैं हम हमें आलम अरवाह से दुनिया में जब भेजा गया, आदम से आए थे दुनिया में क्या मालूम था हमको, यानी जब हमें आलम अरवाह से दुनिया में भेजा गया तो हमें बिल्कुल नहीं इल्म था कि ये जिंदगी हमारे लिए बहुत टफ बन जाएगी, बहुत कठिन बन जाएगी। यानी हमें इल्म नहीं था कि दुनिया में आकर जो ये दुनिया की माया जाल है इस तरह से हम फंस जाएंगे कि जिंदगी हमारे लिए बहुत ही अजीरन बन जाएगी। क्योंकि दुनिया में आने के बाद रहेगा साथ सौदा जिंदगी का दर्द सर होकर, यानी जब तक हम जिंदा रहेंगे इस दर्द सर बनकर हमारी जिंदगी में मुश्किलें बढ़ाता रहेगा। दुनिया में आकर मुख्तलिफ जिम्मेदारियों के इंसान को सामना करना भी पड़ेगा।
यानी ضرورتوں کو پورا کرنا بھی کسی دوسرے درد سر سے کم نہیں ہے۔ بقول شاعر جو ہے سعد لدھیانوی نے کہا ہے کہ کس کو خبر تھی، کس کو پتا تھا کہ ایسے بھی دن آئیں گے، جینا بھی مشکل ہوگا اور مرنے بھی ہم نہ پائیں گے۔ اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ ابتداً جب انسان عدم سے دنیا میں آیا تھا تو اسے اس دنیا سے کوئی لگاؤ نہ تھا، نہ قوت تھی، نہ محبت تھی، بلکہ دنیا میں وہ اکتاہٹ محسوس کر رہا تھا اور اسے عدم کی رعنائیاں یاد آتی تھیں۔ لیکن اس نے جب اس دنیا کی چکاچوند دیکھی تو سب کچھ بھول کر دنیا کی رنگینیوں میں ایسا کھویا، مایا جال میں ایسا پھنسا، گناہوں میں اس قدر آلودہ ہو کر اس زندگی کا دیوانہ ہو گیا اور سگ دنیا بن گیا۔ یعنی ابتداء میں جب ابتدائی دور میں جب انسان عدم سے دنیا میں آیا تھا تو اس دنیا سے اس کو لگاؤ نہیں تھا، نہ محبت تھی، وہ اکتاہٹ محسوس کر رہا تھا اس دنیا سے۔ لیکن یہاں آنے کے بعد اس عدم کی رعنائیاں اس کو جو وہاں پر اس کو عدم کی رعنائیاں یاد آتی تھی، لیکن اس نے جب اس دنیا کی چکاچوند دیکھی تو سب کچھ بھول گیا، یعنی عدم کو بھول گیا، دنیا کی رنگینیوں میں ایسا کھویا، اس مایا جال میں ایسا پھنسا کہ گناہوں میں اس قدر آلودہ ہو کر اس زندگی کا دیوانہ ہو گیا اور سگے دنیا بن گیا۔ شعر نمبر 4۔ مقدر دیکھنا شبنم کا پھولوں میں ہوئی پیدا، مقدر دیکھنا شبنم کا پھولوں میں ہوئی پیدا، پیام آیا فنا کا جلوے نور سحر ہو کر، پیام آیا فنا کا جلوے نور سحر ہو کر۔ تشریح دیکھیے اب، سربست کہتے ہیں کسی کے حصے میں جام آئے اور کسی کے حصے میں پیاس آئے، کسی کو پیغام فنا ملا، کسی کو پیغام زندگی۔ شبنم کا مقدر دیکھیے، اقبست کہتے ہیں کسی کے حصے میں جام آئے اور کسی کے حصے میں پیاس آئے، کسی کو پیغام فنا ملا، کسی کو پیغام زندگی۔ مقدر دیکھنا شبنم کا مقدر دیکھیے کہ اس کی پیدائش کہاں ہوئی؟ پھولوں میں ہوئی، یعنی وہ مسکراتے ہوئے کھلتے ہوئے پھولوں میں پیدا ہوئی۔ شبنم کا مقدر دیکھیے کہ وہ مسکراتے ہوئے کھلتے ہوئے پھولوں میں پیدا ہوئی، لیکن جیسے ہی صبح نمودار ہوتی ہے تو شبنم فنا ہو جاتی ہے، جیسے ہی صبح نمودار ہوتی ہے تو شبنم فنا ہو جاتی ہے۔ شبنم کے مقدر میں کس قدر نزاکت ہے اور پھول کی کتنی لمبی عمر ہے، جبکہ شبنم سورج کے جلوہ افروز ہونے پر فنا ہو جاتی ہے، جبکہ شبنم سورج کے جلوہ افروز ہونے پر فنا ہو جاتی ہے اور پھول اسی طرح کھلتے رہتے ہیں۔ یہ فیصلہ کی شبنم کو سورج کے نکلنے پر فنا ہونا ہے، اور یہ فیصلہ بھی خدا ہی کی طرف سے ہے، پھول اسی طرح کھلا رہتا ہے۔ اس کو مردرد بھی کہتے ہیں اپنے اشعار میں، دیکھیے، چمن سے صبح ایک آتی تھی ہو کر چشم تر شبنم، بہارے باغ تو یوں ہی رہی لیکن کدھر شبنم۔ شعر نمبر 5۔ یہی ایک راستہ باقی تھا کیا اوجے مراتب کا، یہی ایک راستہ باقی تھا کیا اوجے مراتب کا، بنے اہل نظر تم دشمن اہل ہنر ہو کر، بنے اہل نظر تم دشمن اہل ہنر ہو کر۔ تشریح دیکھیے، سربست کہتے ہیں کہ اے سگے دنیا، مجھے اپنی ترقی اور اعلیٰ مراتب حاصل کرنے کا صرف یہی طریقہ ملا کہ ہنر مند لوگوں کا دشمن بن جائے۔ سربست کہتے ہیں کہ اے سگے دنیا، مجھے اپنی ترقی اور اعلیٰ مراتب حاصل کرنے کا صرف یہی طریقہ ملا کہ ہنر مند لوگوں کا دشمن بن جائے، ہنر مندی کی برائیاں کرتا پھرے۔ مراد یہ ہے کہ سستی شہرت کے پجاری جھوٹی شہرت کو حاصل کرنے کے لیے ملک قوم کو بیچ ڈالتے ہیں، وطن پرستوں کے ساتھ دغابازی کرتے ہیں اور وطن کے ساتھ غداری کرتے ہیں۔ ان کو مخاطب کرتے ہوئے چکبست کہتے ہیں کہ اعلیٰ مراتب حاصل کرنے کا صرف یہی راستہ تھا کہ تم نے قوم، ملک اور وطن دونوں کی نیک نامی کا سودا کر لیا۔ مراد ہے کہ سستی شہرت کے پجاری جو ہے جھوٹی شہرت حاصل کرنے کے لیے ملک قوم کو بیچ ڈالتے ہیں، وطن پرستوں کے ساتھ دغابازی کرتے ہیں، دھوکہ کرتے ہیں، فریب کرتے ہیں اور اپنے ملک وطن کے ساتھ محبت کرنے کے بجائے، وفاداری کرنے کے بجائے وہ غداری کرتے ہیں۔ ان کو مخاطب کرتے ہوئے چکبست کہہ رہے ہیں کہ اعلیٰ مراتب حاصل کرنے کا صرف یہی راستہ تھا کہ تم نے قوم، ملک اور وطن دونوں کی نیک نامی کا سودا کر لیا۔ بقول شاعر، ننگ قوم ننگ وطن، جعفر از بنگال صادق از دکن۔